अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद औरंगज़ेब। प्रोग्राम पार्टनर के साथ न्यूयॉर्क अमेरिका से आपसे मुखातिब हूँ। मेरे साथ आज मेहमान शख्सियत हैं जनाब शराज खान साहब लंदन से, और ब्यूरो चीफ हैं रोज़ न्यूज़ के। थैंक यू सो मच शराज साहब, आपने टाइम दिया। शराज साहब, आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म की तब्दीली के जो अफ़वाहें चल रही हैं, इस पे आप क्या कहेंगे, और आप क्या समझते हैं कि इस वक़्त जो आज़ाद कश्मीर के हालात हैं उनको बेहतर करने में ये तब्दीली ज़रूरी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद औरंगज़ेब साहब, बहुत शुक्रिया आपका। आप लोगों की न्यूयॉर्क की यादें जो है वो मेरे साथ ही हैं, क्योंकि मैंने नवंबर में अमेरिका का दौरा किया और मेरा आखिरी स्टॉप न्यूयॉर्क में था। और जिस तरह आपने और दोस्तों ने, खालिद मुगल साहब ने, सगीर साहब ने और मुख्तार भाई ने, प्रोफेसर रफ़ीक भट्टी साहब ने और दीगर जितने भी मेरे दोस्त थे, उन्होंने इस दौरे को कोऑर्डिनेट किया, मुझे वेलकम किया। वो बड़ी वसीम यादें हैं जो मेरे साथ शामिल आ रहती हैं। तो मैं एक दफ़ा फिर आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। थैंक यू। देखें, आज़ाद कश्मीर के जो मामलात, अवामी जॉइंट एक्शन कमेटी की जो हड़ताल थी वो इस एतबार से बड़ी कामयाब थी कि आज़ाद कश्मीर के लोगों की, न सिर्फ आज़ाद कश्मीर के अंदर बल्कि बैरून दुनिया में जहाँ भी कश्मीरी आबाद हैं, उनमें एक यूनिटी नज़र आई। और आज़ाद कश्मीर के जो इक़्तिदारी तबका था या लीडरान थे, वो इस पूरी अवामी तहरीक के अंदर इर्रेलेवेंट नज़र आई। जहाँ तक आपका ये सवाल कि आज़ाद कश्मीर में वज़ीर आज़म की तब्दीली के हवाले से जो ख़बरें हैं, ये ख़बरें मुझ तक भी पहुँची हैं और मैंने इसको चेक किया है। और ये ख़बरें 10-15 रोज़ तक इस तरह की और हुकूमत की तब्दीली और आज़ाद कश्मीर के मामलात की हवाले से चलती रहेंगी। और लेकिन मामलात यूं के त्यों ही रहेंगे और इसमें कोई तब्दीली आने वाली नहीं है। मुझ तक ये बात भी पहुँची है कि आज़ाद कश्मीर में जो जॉइंट एक्शन, अवामी जॉइंट एक्शन कमेटी है, उसके धरने के दौरान या हड़ताल के दौरान कोहाला पुल के ऊपर जो है वो एक कुछ लोगों ने पाकिस्तान के झंडे की बेहरमती की है। वहाँ जो तस्वीरें अवज़ा हैं वो उनकी बेहरमती की है, लेकिन ऐसी कोई फुटेज, कोई वीडियो मंजर आम पर नहीं आई है। और इससे ये लगता है कि ये खामखा जो है एक स्टंट छोड़ा गया इस अवामी एक्शन कमेटी को बदनाम करने के लिए। और ये भी तासर बिल्कुल गलत है कि आज़ाद कश्मीर की जो अवामी एक्शन कमेटी है, उसका ये जो हड़ताल थी, ये जो मुतालबात थे, वो पाकिस्तान से अलहदगी के बारे में थी। ये सिर्फ प्योरली हकूक की जंग थी और ऐसी कोई बात नहीं है कि जिस तरह इंडिया इसको रंग दे रहा है और बाद लोग दूसरे रंग दे रहे हैं कि आज़ाद कश्मीर के लोग जो है पाकिस्तान के खिलाफ खड़े हो चुके हैं। इस तरह की कोई चीज़ नहीं है। अलबत्ता खुद मुख्तारी का, अलाक का नारा पाकिस्तान में या आज़ाद कश्मीर में या ओवरसीज में लगता रहा है पहले भी और अभी भी लग रहा है। और उसमें ज़ाहिर है पाकिस्तान के अपने हालात की वजह से कुछ लोग मायूस ज़रूर हैं पाकिस्तान की कश्मीर पॉलिसी के खिलाफ, और हकूक के हवाले से उनमें महरूमियों का एहसास पाया जाता है और हम इसको रिपोर्ट भी करते हैं। लेकिन जिस तरह इंडिया ने इसको पेश किया, पोर्ट्रेट किया, या आज़ाद कश्मीर के इक़्तिदारी तबके ने इसको पोर्ट्रेट करने की कोशिश की है, ये पाकिस्तान से अलहदगी या पाकिस्तान के खिलाफ तहरीक थी, ये बिल्कुल नहीं थी। अब आता हूँ मैं आपके सवाल की तरफ। देखिए, आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म अंवारुल हक साहब के पर एक इल्ज़ाम तो ये है कि वो उनका एटीट्यूड का प्रॉब्लम है। कपड़े ठीक नहीं पहनते हैं, बात किसी मसलब के तहत नहीं करते हैं, उनके अंदर लचक नहीं है, वो गुफ्तगू शाइस्तगी से नहीं करते, लोगों को बड़े रिएक्टिव किस्म का उनका रद्द-ए-अमल होता है, शदीद रद्द-ए-अमल होता है। लेकिन इसके बावजूद, और उन्होंने इस बात पर भी कोई दो राय नहीं है कि वो इमरान खान का मैंडेट लेकर उनके नाम पर उन्होंने वोटें हासिल की और वो वज़ीर आज़म बने, या उनको बनाया गया, ये वो अपने हल्के से जीते हैं। ये बात सही है। और इमरान खान का साथ इमरान खान का साथ नहीं दिया एक ऐसे वक्त में जब वो जेल में है, उन पर मुकदमात हैं और आज़ाद कश्मीर में 10 बंदे या 20 बंदे भी उस तरह नहीं निकले उनकी हमायत में। तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, इसके ऊपर पीटीआई की रिजर्वेशन भी है। लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि
ایک میں آپ کو بات بتاؤں کہ آج نہیں کل ایسا ہوا کہ آزاد کشمیر کے سابق وزیر اعظم سردار عبدالقیوم خان نیازی، آزاد کشمیر کے اپوزیشن لیڈر خواجہ فاروق اور آزاد کشمیر کے سابق وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر صاحب اور خواجہ فاروق اپوزیشن لیڈر ہیں، ان سب نے مل کر پی ٹی آئی کے 6 باقی ممبران تھے، ان سب نے ایک درخواست دی کہ اسمبلی کا اجلاس بلایا جائے، تو ان کی ٹوٹل جو ووٹیں تھی وہ 9 تھی اور 14 آزاد کشمیر کی اسمبلی کا آزاد کشمیر کی اسمبلی کا اجلاس نہیں بلایا جا سکتا چونکہ یہ آئینی شک ہے کہ آپ کو 14 لوگوں کے 14 چاہیے آزاد کشمیر میں اجلاس بلانے کے لیے، تاریخ عدم اعتماد کی جو تاریخ ہے وہ پیش کرنے کے لیے، ٹیبل کرنے کے لیے، اس کے بعد ووٹنگ ہوتی ہے، تو ان کے پاس 14 لوگ بھی نہیں تھے ایسے جو دستخط کرتے اور یہ اجلاس اسمبلی کا بلا سکتے. تو میں نہیں سمجھتا ہوں، یہ کہا جا رہا ہے کہ راجہ یہ جو سردار یعقوب خان ہے، اگرچہ سردار یعقوب خان عوامی آدمی ہے، وہ عوام کے مسائل جانتے ہیں، آزاد کشمیر کے وزیر اعظم رہ چکے ہیں، تھوڑے عرصے کے لیے صدر رہ چکے ہیں، اور ان کا نام چل رہا ہے. اور جو یاسین یاسین صاحب ہے پیپلز پارٹی کا کے جو ہے، اور وہ آپ کے حلقے سے بھی تعلق ہے ان کا نام چل رہا ہے کہ ان کو وزیر اعظم بنایا جا رہا ہے. یہ خوش فہمیاں تو پھیلائی جا رہی ہیں، لیکن ایسا کوئی، میں نے اس کو چیک کیا ہے، فی الحال ایسا کوئی پلان نہیں ہے. جن لوگوں نے آزاد کشمیر کا اقتدار جو ہے وہ انوار الحق یا ماتھے کا جو وہ تاج ہے جو سر پہ سجایا ہے وزارت عظمیٰ کا، جنہوں نے سجایا وہ تاج وہاں پر موجود ہے اور پوری طرح موجود ہے، اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. البتہ یہ کہ ریس لگی ہوئی ہے، اس میں ظاہر کمائی بھی ہوگی، معاملات بھی ہوں گے، کتنے کون پیسے ڈالتا ہے، کیا کرتا ہے، چونکہ اس طرح معاملات آزاد کشمیر میں اسی طرح چلتے ہیں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، کیونکہ انوار چودھری صاحب میرے ساتھ روز نیوز پر اپنا ایک پروگرام کرتے رہے ہیں کشمیر کے حوالے سے، خواجہ متین اس پروگرام کے ہوسٹ ہوتے تھے، تو ان کے ساتھ میرے روابط پہلے بھی تھے اور میرے اپنے پروگرام میں تکبیر ٹی وی پر وہ آئے بھی تھے، ایک دفعہ انٹرویو کیا تھا آ کر. تو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں کے ایٹیٹیوڈ کی بات ہے، لیکن آزاد کشمیر میں جو ان کے 14-15 ماہ ہو گئے ہیں، اس میں ان کا کوئی اسکینڈل اس طرح کا نہیں آیا، کرپشن کا اسکینڈل نہیں آیا. ان کے ایٹیٹیوڈ کی خبریں بتاتا ہوں میں، ان کے اس میں وہ بات چیت نہیں کر سکتے، لیکن جو عوامی ایکشن کمیٹی کے مطالبات پہلے انہوں نے مانے اور اب بھی مانے اور اس طرح بیک اپ ہوئے، ظاہر ہے وہ اسلام آباد ظاہر ہے اس کا بڑی ٹیک ہوتی ہے، سفرآباد کنٹرول کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ ہو سکتا ہے وہ ان سے ناخوش ہو، لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے. دوسری بات، عوامی حقوق کو جس طرح آپ لوگوں نے سبسکرائب کیا، آپ نے ان لوگوں نے حمایت کی، اسی طرح یو کے میں بھی حمایت ہو رہی ہے. سردار زبیر صاحب واشنگٹن میں ہوتے ہیں، انہوں نے بھی مجھ سے بات کیا، وہ کہتے ہیں پوری طرح ہم سپورٹ کرتے ہیں. حقوق آزاد کشمیر کی بات ہے وہ اپنی جگہ ہے، باقی جو نیشنلسٹ ہیں ان کا اپنا ایجنڈا ہے، باقی جو علاقیے ہیں ان کا اپنا ایجنڈا ہے، انڈیا کا اپنا ایجنڈا ہے، وہ دوسری باتیں ہیں. جو پاکستان کر رہا ہے وہ بھی سب پر یہاں ہے، لیکن عوامی جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے اس کے جو مطالبات ہیں یا اس کی جو پاور ہے اس کو ہم نے زیادہ مضبوط کرنا ہے. اس پر آپ ڈٹ جائیں کہ اس سے ایئرپورٹ کا مسئلہ حل ہوگا، بجلی کے مسائل ہیں، سڑکوں کے بزنس ایشوز ہیں، وہ بہرحال ہم نے جاری و ساری رکھنا. تھینک یو سو مچ شراز صاحب، آپ نے ٹائم دیا. ناظرین، آزاد کشمیر کے جو وزیر اعظم ہیں ان کی تبدیلی کی خبریں سوشل میڈیا پہ چل رہی تھیں، تو شراز صاحب کا تجزیہ آپ نے سنا ہے. تو یہ تو کہتے ہیں کہ بالکل کوئی فکر والی بات نہیں ہے. آزاد کشمیر کے جو وزیر اعظم انوار الحق ہیں وہ اپنی جگہ کھڑے ہیں، اور امید کرتے ہیں آزاد کشمیر کے لیے کچھ بہتر لوگ، جو پسا ہوا طبقہ ہے، جو عوامی ایکشن کمیٹی کے حقوق کی جو لوگ بات کرتے ہیں ان کے حقوق بھی مانے جائیں اور ان لوگوں کے لیے کچھ بہتری ہو.